तो स्टार्ट करते हैं जी का अपना आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं विदाउट एनी डिले। और ये लेक्चर उस तरह आपको फिर मैं कहूँगा कि आप अपने माइक्रोफोन को बंद रखेंगे और जहाँ ज़रूरत पड़ेगी वहाँ पर आप माइक्रोफोन को टीचर के कहने पर ऑन करें, वरना माइक्रोफोन बंद रखें। अपने सराउंडिंग में देख लें कोई बच्चा ना हो जो आपको डिस्टर्ब करे, और ताकि हमारी क्लास जो है वो डिस्टर्ब ना हो। तो हमारा आज का सबक जो है वो आयत नंबर 17 से 24 तक है। तो इंशाल्लाह उसको हम आगाज करते हैं। तो पिछले आपने लेक्चर में पढ़ा है कि अल्लाह वहदहू ला शरीक ने जिक्र किया है मुनाफिकीन का, पहले काफरों का जिक्र भी किया है, मुनाफिकीन का जिक्र किया है। और मुनाफिकीन पहले सबसे पहले तो मोमिनीन का जिक्र किया, ईमान वालों का, फिर ये काफर और मुनाफिकीन का जिक्र चल रहा है। और खास तौर पर मुनाफिकीन का जिक्र जिन्होंने गुमराही को खरीद लिया है और हदायत जो है उसको बेच दिया है, और ये तिजारत इनको फायदा नहीं देगी। तो ये आयत नंबर 16 तक आपने पढ़ा था। और ये आयत इसलिए पढ़ी जाती हैं कि हम लोग इससे सबक हासिल करें और अपने अंदर जो मुनाफिकाना किस्म की आदात हैं या निशानियां हैं उनको हम खत्म करने की कोशिश करें। अल्लाह फरमाता है मसलहुम, इनकी मिसाल कमसलिल्लज़ी, उसकी तरह है, इस्तौक़दा नारन, उस आदमी की तरह है जिसने आग को जलाया। इस्तौक़दा का मादा है वाओ काफ और दाल, और इसी से है वकूद। वकूद कहते हैं ईंधन को, और इसका मतलब होता है जलाना। इस्तौक़दा नारन, ये बाब इस्तिफ़ाल है, यानी कि उसने जलाया, उसकी चाहत थी कि वो जलाए आग को। यानी कि इनकी मिसाल इस तरह की है जैसे कोई आदमी आग को जलाए। फलम्मा अज़ाअत मा हौलहू, जब उस आग ने रोशन कर दिया सारे माहौल को। और ये माहौल का लफ्ज़ आप उर्दू में भी यूज़ करते हैं, जिसको इंग्लिश में कहते हैं एटमॉस्फियर, तो वही इस्तेमाल हुआ मा हाउल। तो मा हौलहू, जो उसके इर्द गिर्द था, उस आदमी की जो इर्द गिर्द चीज़ थी, जब वो सारी की सारी रोशन हो गई, ज़हाबल्लाहु बिनूरिहिम, तो अल्लाह ले गया उनके नूर को। व तरकहुम, और छोड़ दिया अल्लाह ने उनको, फी ज़ुलुमातिन, अंधेरों में, ला युबसिरून, कि वो देख नहीं सकते। तो अल्लाह ताला ने यहाँ पर बड़ी ही खूबसूरत मिसाल यहाँ पर लोगों को दी है। इस मिसाल को समझने से पहले आपने ये बात समझनी है कि आपको मालूम है आग जब तक जलती है उस वक्त तक रोशनी होती है, और जब आग को आप बुझा दें तो आपको हरारत महसूस होगी लेकिन रोशनी आपको नजर नहीं आएगी। जी समझ आ गई बात की? जी जी सर। जब आप आग को जलाते हैं, जब तक वो जलती है, शोला उसको उबरता है, तो वो उबरते शोले उबरने तक उसके अंदर आप देख सकते हैं। लेकिन जैसे ही आप उसको बुझाते हैं तो वो उसकी तमाज़त रह जाती है, गर्मी तपश तो रह जाती है, लेकिन देख नहीं सकते आप। तो अल्लाह ने यहाँ मिसाल दी है कि इस आदमी की एक मिसाल ऐसी है कि एक आदमी ने आग जलाई, और साफ ज़ाहिर है यहाँ पर ये आग जलाने वाले शख्स की मिसाल दी है, तो ये है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिन्होंने अल्लाह ताला की नूर और अल्लाह की रोशनी को लोगों के सामने पेश किया। और वो रोशनी क्या थी, वो कुरान मजीद के अंदर ही आती है। अल्लाह वहदहू ला शरीक ने 25वें पारे में फरमाया है, और कुरान मजीद का एक नाम रखा है नूर। तो अल्लाह फरमाता है कि मा कुंत तदरी मल किताबु वलल ईमान वलाकिन जअलनाहु नूरन नहदी बिही मन नशाउ मिन इबादिना व इन्नका लतहदी इला सिरातिन मुस्तकीम, कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने वो नूर दिया जिसके जरिए अल्लाह हदायत देता है लोगों को, और बिला शक व शुबा आप भी सीधे रास्ते की तरफ हदायत की रहनुमाई करने वाले हैं। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के हाथ में कुरान मजीद की रोशनी है। जब कुरान की रोशनी आएगी तो अंधेरा क्या है, कुफर, निफाक, शिरक, जलालत, गुमराही, ये सारे अंधेरे हैं। और आपको पता है बहुत सारे अंधेरे हों तो उनको ख़त्म करने के लिए एक शमा ही काफ़ी होती है। इसलिए अल्लाह ताला ने ज़ुलुमात को जमा इस्तेमाल किया है कुरान मजीद में, और नूर को वाहिद इस्तेमाल किया है। अल्लाहु वलियुल्लज़ीना आमनु युखरिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन-नूर वल्लज़ीना कफ़रू औलियाहुमुत तागूत युखरिजूनहुम उलाइका अस्हाबुन नारि हुम फ़ीहा खालिदून। तो अल्लाह फरमाता है कि मिसाल क्या है, अल्लाह ताला के नबी अलैहिस्सलाम ने कुरान मजीद की रोशनी की, कुरान मजीद की आयात रोशनी बनी, आयात बय्यिनात आई, और वाज़ेह हो गई बात। अब जो ईमान वाले थे, ईमान वालों को तो समझ आ गई बात की, उन्हें सब कुछ वाज़ेह तौर पर नजर आने लगा। लेकिन मुनाफिकीन की जो कि नीयत खराब थी, नीयत दुरुस्त नहीं थी, लिहाजा जब उस आग ने सबको रोशन कर दिया, लोगों को समझ आ गई, और ये
बड़ी हिस्सी मिसाल है, समझने वाली मिसाल है, और इसको समझना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। आप मेरीनली आप जानते हैं कि जब आप कोई बॉटल लेते हैं पानी पीने के लिए तो साजर ऊपर से वो बंद होती है, उसका कैप जो है वो क्लोज होता है, जिसे आप कहते हैं उसकी सील बंद होती है, और आपको मालूम है कि उसके खोले बगैर वो पानी वो चीज आपको फायदा नहीं देगी। ठीक है जी, फायदा नहीं देगी, समझ आ रही है जी स्टूडेंट, समझ आ गई आपको? जी सर। आपको वो टैप खोलनी पड़ेगी। अब वो आदमी समझदार है, इसने वो खोल लिया, पानी पी लिया। एक आदमी खोलने को तैयार ही नहीं है और कहता है मुझे पानी चाहिए, तो उसको वो पानी नहीं मिल सकता। यहाँ मिसाल ये है कि बाज लोगों ने नीयत उनकी दुरुस्त थी, उन्होंने जैसी रोशनी हुई उन्होंने देखा दाएं क्या है बाएं क्या है, तो उनको पता चल गया कि हम गलत कर रहे हैं, और रोशनी के अंदर वाज़ेह तौर पे समझ आ रही है बात की। और आप जानते हैं कुरान मजीद के हवाले से कि रोशनी और अंधेरा बराबर नहीं होते। अल्लाह ने फरमाया कुरान मजीद में वमा यस्तविल आमा वल बसीर वल ज़ुलुमातु वल नूर, फरमाया अंधेरा और रोशनी बराबर नहीं है। तो ये मुनाफिकीन चूंकि अपने मुफाद परस्ती की वजह से अंधे हो चुके थे, तो इसलिए अल्लाह ताला फरमाता है कि इन्हें उस रोशनी में भी कुछ नजर नहीं आया, और जब वो सारा कुछ रोशन हो गया तो अल्लाह फरमाता है ज़हाब अल्लाहु बिनूरिहिम, तो अल्लाह उनके नूर को ले गया, उनकी रोशनी को ले गया। और यहाँ अल्लाह ने अपनी तरफ फिर निस्बत इसलिए की है कि अल्लाह ताला इसलिए ले गया कि वो लोग रोशनी हासिल नहीं करना चाहते थे। फरमाया हुआ तारा कहूँ, और उसने छोड़ दिया उनको फी ज़ुलुमातिन, अंधेरों में। ये फी ज़ुलुमातिन मुरक्कब जारी है, 11 हरूफ ऐसे हैं जिनके बाद आप देख सकते हैं ये फी के बाद वाला जो लफ्ज़ है इसके नीचे आपको ज़ेरें नजर आ रही है, तो ये 11 हरूफ कुरान में ऐसे हैं जो अपने बाद आने वाले को हाल से जर देते हैं। और वो आपको ग्रामर के अंदर भी पता होंगे, बाज़िर बी है, लाम ज़िर ली है, ता ज़बर ता है, काफ ज़बर का, फी, हत्ता, मिन, वाओ, अन, अला और इला, ये 11 हरूफ है। फिर सुन लें, बाज़िर बी है, लाम ज़िर ली, ता ज़बर ता, काफ ज़बर का, फी, हत्ता, मिन, वाओ, अन, अला और इला। तो फरमाया उनको छोड़ दिया फी ज़ुलुमातिन, अंधेरों में, ला युबसिरून, देखते नहीं है। अच्छा, यहाँ पर कौन सा देखना मुराद है? सावज़र आंखें तो सबकी हैं, लेकिन देखनी क्या चीज है? आपको अल्लाह ताला ने आंखें दी हैं, आप आंखों से आपको मानना पड़ेगा कि आंखों से अल्लाह ताला की नाफरमानी की चीजें भी देखी जा सकती हैं। जब आदमी उनको देखता है तो अल्लाह इम्तिहान के तौर पर आदमी की आंखें हालांकि सल्ब कर सकता है, खत्म कर सकता है, लेकिन अल्लाह ताला उसको मौका देता है। और आंखों से देखने का हुक्म क्या है? अल्लाह फरमाता है फल यंजुरिल इंसानु इला ताअमिही अन्ना सबबनल मा सबा सुम्मा शक़क़नल अर्ज़ शक़्क़ा फअंबतना फ़ीहा हब्बा व इनबा व क़ज़्बा व ज़ैतूना व नख़ला व हदाइका गुल्बा व फ़ाकिहतन व अब्बा मताअन लकुम व लिअनामिकुम। सूरह अबस में फरमाया कि अपने खाने को देखो, और खाने को देख के देखो कि अल्लाह ताला ने इसको कैसे बनाया। अब मुनाफिकीन किस्म के लोग जो हैं ये हर चीज को देखते हैं मगर अल्लाह की निशानियों को देखने से इनकार करते हैं। और आपको मालूम है, आज भी आपको मानना पड़ेगा कि जो आदमी दुनियादारी में फंसा हुआ है वो सुकून में नहीं है बल्कि बेसुकूनी में है, और जो आदमी दीन को गले से लगाए हुए है, दीन के साथ चिमटा हुआ है, दीन को अपना सब कुछ समझता है, वो आज भी सुकून के लिहाज से बहुत बेहतर है। एग्री करते हैं जी आप इस चीज से? यस सर। जब आप अल्लाह की फरमाबरदारी करते हैं तो आपको चूंकि अल्लाह ताला ने पैदा ही इसलिए किया है। कुरान मजीद के अंदर अल्लाह फरमाता है लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, फिर फरमाया वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून मा उरीदु मिनहुम मिन रिज़्क़िन व मा उरीदु अन युतइमून। अल्लाह फरमाता है कि हमने जिन और इंसानों को पैदा किया है, किस लिए पैदा किया है? अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। तो जब आदमी दीन से दूर जाता है तो वो बेसुकून हो जाता है, फिर उसको नजर नहीं आता, जो चीज नजर आनी चाहिए थी वो नजर नहीं आती। आप पेपर में आप देख सकते हैं कि बाद औक़ात पेपर में जो सवाल आपको दिए जाते हैं करने के लिए वो आपके ज़हन से निकल जाते हैं, दूसरे सारे सवाल आपकी आंखों के सामने घूम रहे होते हैं, बस वही नजर नहीं आता जिसको आपने करना है तब आपको नंबर मिले। तो बाद औक़ात ऐसी कैफियत हो जाती है। तो अल्लाह वहदहु ला शरीक ने यहाँ पर मुनाफिकों की मिसाल बयान की है, और ये आप नीचे पढ़ भी सकते हैं, अपना मुफस्सिर ने लिखा हुआ है कि मुनाफिकों की मिसाल इस तरह है। तो ये है जी एक किस्म के मुनाफिक जो अल्लाह ने जिक्र किए। और फरमाया सुम्मुन बुकमुन उमयुन, सुम जमा है असम की। असम कहते हैं ऐसे आदमी को जो बहरा हो, डेफ हो, सुन ना सकता हो। और बुकमन है अब कम की जमा, अब कम कहते हैं ऐसे आदमी को हु कैन नॉट स्पीक, बोल ना सके, गूंगा जिसको कहते हैं। और उमयुन जमा है आमा की, आमा कहते हैं ब्लाइंड को जो देख नहीं सकता। तो फरमाया ये लोग बहरे हैं, गूंगे हैं और अंधे हैं।
بہرے بھی ہیں، گونگے بھی ہیں اور اندھے بھی ہیں. ان تینوں چیزوں سے یہ متصف ہیں. ان کے اندر یہ بہرے ہیں. کس چیز سے بہرے ہیں؟ قرآن مجید سے. یہ گونگے ہیں. کس چیز سے گونگے ہیں؟ ان کے منہ میں قرآن مجید نہیں آتا. اور یہ اندھے ہیں. کس چیز سے اندھے ہیں؟ یہ قرآن و سنت کو دیکھنے کے لیے تیار نہیں ہے، اس کو سمجھنے کے لیے روادار نہیں ہے. تو فرمایا یہ لوگ بہرے ہیں، گونگے ہیں اور اندھے ہیں. فہم لا یرجعون. یہ اللہ تعالیٰ نے نتیجہ بیان کر دیا کہ ایمان لانے کی طرف نہیں آئیں گے، یہ لوٹیں گے نہیں، کیونکہ ان کی حرکات اس طرح کی ہیں. اور آپ کو پتہ ہے یہ وہی اللہ تعالیٰ کا علم ہے جو اللہ تعالیٰ نے یہاں پر بیان کر دیا. اللہ فرماتا ہے کہ یہ لوگ بہرے ہیں، گونگے ہیں اور اندھے ہیں، تو یہ لوٹنے والے نہیں ہیں. یہ اللہ تعالیٰ نے یہاں پر بیان کر دیا. اچھا، اب یہاں ایک بات سمجھ لینی چاہیے آپ کو کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں حیوانوں کا ذکر کیا ہے اور اللہ تعالیٰ نے انسان کا ذکر کیا ہے. انسان کے اندر اللہ تعالیٰ نے ایک صفت رکھ دی ہے، اس کے اندر اس کا ضمیر ہے، اس کو حلال اور حرام کی تمیز رکھ دی ہے. تو ہمارا معاشرہ ہمیشہ یہ چاہتا ہے کہ ہم انسانیت کو چھوڑ کر حیوانیت اختیار کر لیں. آپ کو حیوانیت کے حوالے سے پتہ ہوگا کہ حیوان جو ہیں وہ حلال حرام سے بے نیاز ہوتے ہیں، رشتے ناتوں کی تمیز سے بے نیاز ہوتے ہیں، اور وہ لباس کے لحاظ سے بے نیاز ہوتے ہیں. کوئی لباس پہننے کی ان کو کوئی تمیز نہیں ہے. تو جب بھی آدمی انسانیت کو چھوڑ کر ان کاموں میں پڑے گا تو اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ لہم قلوب لا یفقہون بہا وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْیُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا. ان کی آنکھیں ہیں مگر یہ دیکھتے نہیں ہیں، کان ہیں مگر یہ سنتے نہیں ہیں، دل ہے مگر یہ سمجھتے نہیں ہیں. اولئک کالانعام بل هم اضل. یہ لوگ چوپایوں کی طرح ہیں بلکہ اس سے بھی بدتر ہیں. تو یہ وہی لوگ ہیں جو بہرے ہیں، گونگے اندھے. کس چیز سے؟ جس طرح قرآن مجید کے اندر اللہ فرماتا ہے یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا. دنیاوی زندگی کے لحاظ سے نہ یہ بہرے ہیں، نہ یہ گونگے ہیں، نہ یہ اندھے ہیں، سب کچھ جانتے ہیں. وہم عن الاخرۃ هم غافلون. لیکن یہ اپنی آخرت کے ساتھ غفلت میں پڑے ہوئے ہیں. اب دوسرے قسم کی منافقوں کی مثال بھی اللہ نے دی. او کصیب من السماء. فرمایا یا بارش کی مثال ہے، من السماء آسمان سے، فیہ ظلمات جس کے اندر، اس بارش کے اندر کیا ہے؟ فیہ ظلمات اس میں اندھیرے ہیں، اور ورعد اس کے اندر بجلی کی گرج ہے، وبرق اور چمک ہے. ظلمات ہے، اندھیرے بھی ہیں، بجلی کی گرج بھی ہے اور بجلی کی چمک بھی ہے. اور آپ کو فزکس کے اندر رول معلوم ہوگا کہ چونکہ لائٹ کی رفتار زیادہ ہے، 3 × 10⁵ ہے، اور جو آواز کی رفتار ہے وہ 332 میٹر پر سیکنڈ ہے. تو اس لحاظ سے آپ کو چمک پہلے سنائی دیتی ہے اور آواز آپ کو بعد میں آتی ہے. ہاں جی، سمجھ آ گئی بات کی جی میری؟ جی سر. آپ نے یہ فزکس کا رول بھی ہے، یعنی کہ فزیکل رول ہے کہ آدمی ہمیشہ جب بھی دیکھے نا تو اس کو پہلے چمک نظر آئے گی، کیونکہ لائٹ کی رفتار بہت تیز ہوتی ہے. اور سمجھدار آدمی نا فوراً اپنے کان بند کر لے گا، اسے اندازہ ہوگا کہ آپ سے 5-10 سیکنڈ کے بعد بڑی زور سے گرجے گا بادل. تو چمک پہلے محسوس ہوتی ہے اور اس کی جو گرج ہے وہ بعد میں محسوس ہوتی ہے. تو فرمایا یہ منافقین کی مثال یہ ہے کہ یجعلون اصابعہم، یہ اپنی انگلیوں کو رکھ لیتے ہیں، فی آذانہم اپنے کانوں میں، من الصواعق اس کڑک کے ڈر سے، حذر الموت جو موت کا ان کے اندر ڈر موجود ہے، یہ کڑک کی وجہ سے، موت کے ڈر کی وجہ سے اپنے کانوں میں انگلیاں دے لیتے ہیں. واللہ، اور اللہ تعالیٰ محیط احاطہ کرنے والا ہے، بالکافرین کافروں. اچھا، یہ ذرا مثال اب سمجھ نہیں ہے آپ نے، میں تفسیر اوپر کرتا ہوں، وہاں سے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ منافقوں کی مثال. اب اس میں کیا ہے کہ اس مثال میں می سے مراد وہ اسلامی احکامات کا نزول ہے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نازل فرما رہا تھا. اور آپ کو معلوم ہے کہ جو گفتگو ہے، آپ پہلے یہ بتائیں، آپ کے ہمدرد کی گفتگو جو آپ کی ہمدردی پر مبنی ہو، آپ کی پریشانی کو دور کرنے میں کامیاب ہوتی ہے یا نہیں ہوتی؟ ہوتی ہے سر جی. مثال کے طور پر آپ کسی ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، وہ بڑے اچھے طریقے سے آپ کو سمجھاتا ہے کہ کوئی کوئی پریشانی والی بات نہیں، آپ یہ کھائیں انشاءاللہ ٹھیک ہو، آپ کو کوئی مسئلہ نہیں. فوراً ہی آپ سائیکولوجیکلی امپریس ہوتے ہیں اور سائیکولوجیکلی آپ کے اندر ایک طاقت پیدا ہو جاتی ہے. اور آپ سوچیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اگر آپ کو قرآن مجید کے ذریعے آپ کے ساتھ تسلی دے رہا ہو اور آپ کو کہہ رہا ہو کہ اللہ وحدہ لا شریک آپ کی ضرور مدد فرمائے گا، تو صاف ظاہر ہے اس چیز سے کیا ہوگا، اس چیز سے مسلمان کا جو سینہ ہے وہ ٹھنڈا ہو جائے گا، اس کو خوشی ہوگی کہ میرا رب میری حالات سے واقف ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبہم
वइज़ा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमाना। फरमाया जब मेरे ईमान वाले बंदों पर कुरान मजीद का नुज़ूल किया जाता है, यानी उनको कुरान की आयात पढ़ाई जाती हैं, उनके सामने पढ़ी जाती हैं, तो उनका ईमान पहले से बढ़ जाता है। तो जब इस्लामी अहकामात का नुज़ूल हुआ और उस वक़्त आप जानते हैं, आप इब्तिदाई इस्लाम के बारे में पढ़ सकते हैं कि किस तरह मुश्किल हालात थे और किस तरह मुसलमानों को मारा गया और किस तरह उनको तशद्दुद का निशाना बनाया गया। इसके बावजूद ईमान वाले मुतज़लज़ल नहीं हुए, लेकिन मुनाफिकीन जो है वो मुतज़लज़ल होते रहे। ला इलाहा हाउलाई वला इलाहा हाउलाई। फरमाया अल्लाह ने सूरह निसा में कभी इधर कभी उधर, कभी इधर कभी उधर, व मिनन नासी मन याबुदुल्लाह अला हरफिन, लोगों में से कुछ ऐसे भी हैं जो एक किनारे पर रहकर अल्लाह की इबादत करते हैं। तो ये वो इस्लामी अहकामात थे जो इंसानियत के लिए रहमत ही रहमत, इंसानियत के लिए सीगए अमर थे कि अल्लाह ताला ने हर चीज़ बयान कर दी, हर चीज़ खोल दी। अल्लाह ने अपने बंदों को तसल्ली भी दी और उनको तशफ़ी भी दी कि अल्लाह आपको ज़रूर कामयाब करेगा। और फिर तारीकी और कड़क से मुराद वो मुसाइब और मुश्किलात हैं जो इकामत दीन के सिलसिले में पेश आ रही थी। आपको मालूम है मुसीबत के बगैर कोई आदमी कोई चीज़ हासिल नहीं कर सकता। कुरान मजीद ने असूल बयान किया इन्ना माल उसरी युस्रन, इन्ना माल उसरी युस्रा, कि तंगी के बाद ही आसानी है, तंगी के बाद ही आसानी है। सयजअलुल्लाहु बाद उसरिन युस्रा। आप देख सकते हैं दुनियावी तौर पर कितने साल गुजारने के बाद आदमी डॉक्टर बनता है। हाँ जी, तकरीबन 5 से 7 साल। नहीं 5-7 साल में ऐड करें ना, उसके वो पहले 12-13 साल भी तो ऐड करें ना। 12-13 साल जो एफएससी करता है, वो एफएससी करने के बाद ही डॉक्टर बनता है ना। इसका मतलब है एक आम सा डॉक्टर बनने के लिए आदमी 18 साल लगाता है, 12 एफएससी करता है, 12-13 क्लासे 12 क्लासे पढ़ता है, 12 क्लासों का मतलब है उसके 20 साल आपने लगा लिए। उसके बाद मजीद 5 साल, तो 25-26 साल में जाकर वो डॉक्टर बनता है। अभी सिर्फ डॉक्टर बना है। अब आप देख सकते हैं कि दुनियावी तौर पर हम मुसीबत से गुजरते हैं, असाइनमेंट्स बनाते हैं, पेपर देते हैं, मिड टर्म देते हैं, फिर वो फाइनल टर्म्स होते हैं। इसी तरह अल्लाह ताला वहदहु ला शरीक जब हमें किसी मुसीबत और परेशानी से गुजारता है, तो दरअसल अल्लाह वहदहु ला शरीक हमें साबित कदम करना चाहता होता है। इसलिए अल्लाह ताला के बंदों को अल्लाह फरमाता है बशीर साबिरीन, खुशखबरी दे दीजिए सब्र करने वालों को। अल्लज़ीना इज़ा असाबतहुम मुसीबा क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। और आप में से जो खवातीन मेरी बात को सुन रही हैं, उनको मालूम होगा अगर वो खाना पकाती हैं, खाना गर्म हुए बगैर, जले बगैर पक नहीं सकता। ठीक है कि नहीं जी? जी उस्ताद साहब ठीक। और आपको ये भी मालूम है कि जिस तरह आजकल फिश का दौर है, फिश अगर आपने बनानी हो, तलनी हो या आपने उसको ग्रिल करना हो, तो वो सवाल ही पैदा नहीं होता। जब तक वो सेक नहीं लेगी, गर्मी नहीं लेगी, तपश से नहीं गुजरेगी, वो पकेगी नहीं। इंसान भी जब तक मुसीबतों और परेशानियों से नहीं गुजरता, इस तरह किसी ने कहा हुआ है कि नामी कोई बगैर मुशक्कत नहीं हुआ, 100 बार जब पकी कटा तब नहीं हुआ। यानी कि इंसान को अल्लाह कई मसाइल से गुजारता है, कई दर्जात से गुजारता है, ताकि उसके अल्लाह के यहाँ दर्जात बुलंद हो जाए। चमक से मुराद वो कामयाबियां जो मुसलमानों को हासिल हो रही थी, बिल्कुल सादा सलीस गुफ्तगू थी और धड़ाधड़ लोग जो है वो मुसलमान बन रहे थे। और जब मुसलमान बनते थे तो उनको यकीन होता था कि हमारा रास्ता दुरुस्त है। तो लिहाजा जब कोई मुसीबत परेशानी आती थी तो मुसलमानों का साथ देने की बजाय मुनाफिक अपनी जान बचाने के लिए मुसलमानों से अलग हो जाते। हालांकि अल्लाह ताला हर वक्त किसी को भी इलाक करने पर कादिर है और अल्लाह ने कुरान मजीद के अंदर ये बताया हुआ है। अल्लाह ने फरमाया कुरान मजीद में जगह जगह पर फरमाया है, एक जगह, दो जगह, तीन जगह, कई जगहों पर अल्लाह फरमाता है कि अगर अल्लाह ताला इनको पकड़ना शुरू कर दे तो मा ज़हरा ला, इसकी जो मा तरका ला ज़हरिहा मिन दाबा, तो कायनात के ऊपर एक चौपाया भी आपको नजर ना आए। अगर अल्लाह हर गुनाह पर इंसान को पकड़ना शुरू कर दे तो इंसान खत्म हो जाए। ये अल्लाह का फजल और करम है, उसकी मेहरबानी है कि अल्लाह मोहलत देता है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपको और मुझे मोहलत अता करता है ताकि हम नेकी की तरफ आ जाए। अच्छा, जब अल्लाह ताला की तरफ से कोई इम्तिहान आता है तो ये मुसलमानों से अलग हो जाते हैं, और जब ऐसी मामला ज़रा आसान होता है, मसाइब ख़त्म हो जाते हैं, तो फिर ये लोग इस्लाम की तरफ पेशकदमी शुरू कर देते हैं। फिर जब कुछ सख्त है काम, खास तौर पर आप पढ़ सकते हैं सूरह निसा। सूरह निसा में आप आयत नंबर 80 से 90 तक आप पढ़ सकते हैं, उसका वो नजर आएगा। बल्कि आप स्टार्ट करें 60 से, आयत नंबर 60 से लेकर 80 और 90 तक आप आयत पढ़े तो सारी की सारी मुनाफिकीन के बारे में है कि जब कुछ सख्त काम नाजिल होते हैं तो ठिठक के वहीं खड़े के खड़े रह जाते हैं, और उस वक्त उनको अल्लाह सुब्हानहू व तआला की बात मानना इंतहाई मुश्किल लगता है। तो अल्लाह फरमाता है कि ये वो मुनाफिक हैं
جن کو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی کامیابی ملنے پر یہ خوش ہو جاتے ہیں، چلو جی ہمیں کچھ نہ کچھ حصہ مل جائے گا. اور یہ آگے بھی آپ پڑھیں گے جا کے اسی بارے کے اندر. تو جب پیسے ملتے ہیں، کوئی دولت ملتی ہے، مال غنیمت ملتا ہے، کوئی خوشی حاصل ہوتی ہے تو ساتھ بند لینا شروع کر دیتے ہیں، اور اگر کوئی پریشانی آتی ہے تو پیچھے ہٹ جاتے ہیں. فرمایا وَإِذَا أَظْلَمَ عَلَيْهِمْ قَامُوا، جب اندھیرا ہوتا ہے، جب اندھیرا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کر دیتا ہے تو قاموا تو کھڑے ہو جاتے ہیں. اللہ اکبر. دوبارہ پھر پڑھ لیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یکاد البرق، قریب ہے کہ وہ جو چمک ہے، جو بجلی ہے، یخطف ابصارہم، ان کی نگاہوں کو اچک لے، ختم ہو جائے نگاہیں. کلما ازالہم، جب بھی وہ روشنی ہوتی ہے، مشعو فیہ، تو چلنا شروع کر دیتی ہے. یعنی کہ جب مسلمانوں کو فائدہ پہنچتا ہے تو یہ چلنا شروع کر دیتے ہیں. وَإِذَا أَظْلَمَ عَلَيْهِمْ قَامُوا، اور جب کوئی ایسا مسئلہ آتا ہے، کوئی پریشانی آتی ہے تو کھڑے ہوتے ہیں. تو آپ کو معلوم ہے کہ انسان کا رویہ میں اپنا راحت میں اور پریشانی میں کیا ایک جیسا ہوتا ہے کہ مختلف ہوتا ہے؟ بہت مختلف ہوتا ڈفرینٹ ہوتا ہے. ڈفرینٹ ہوتا ہے. جب آپ خوش ہوتے ہیں تو آپ کی کیفیت کچھ اور ہوتی ہے، جب آپ پریشان ہوتے ہیں تو کیفیت کچھ اور ہوتی ہے. عام طور پہ یہ دیکھا گیا ہے کہ اکثر لوگ جب خوشی ملتی ہے تو وہ اپنے رب کو بھول جاتے ہیں، اور جب پریشانی ہوتی ہے تو فوراً اللہ کی طرف رجوع کیا جاتا ہے، نمازیں پڑھی جاتی ہیں، دعائیں پڑھی جاتی ہیں، پتہ نہیں کیا کیا کس کس چیز کی ورد کیے جاتے ہیں. اللہ فرماتا ہے وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ جَزُوعًا وَإِذَا مَسَّهُ الْخَيْرُ مَنُوعًا، جب انسان کو پیسہ ملتا ہے تو یہ روک لیتا ہے اس کو، پھر اللہ تعالیٰ کے راستے سے رک جاتا ہے. وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ جَزُوعًا، جب اسے نقصان پہنچتا ہے تو پھر چیخیں مارتا ہے، دوڑتا ہے، روتا ہے. تو فرمایا کہ یہ وَإِذَا أَظْلَمَ عَلَيْهِمْ قَامُوا، تو یہ تینوں چیزیں آپ نے یاد رکھنی ہے. ظلمات، اندھیرے سے مراد کہ کوئی پریشانی آ گئی، وراد، اور جو بجلی کی گرج ہے، اور چمک ہے. تو یہ تمام چیزیں اللہ نے یہاں پر تمثیلاً بیان کی ہیں. فرمایا وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ، اور اگر اللہ چاہے تو لَذَهَبَ بِسَمْعِهِمْ، ان کے کان بھی لے جائے اور ان کی آنکھیں بھی لے جائے. اللہ تعالیٰ ان کے کان بھی لے جائے اور ان کی آنکھیں بھی لے جائے. یہ ذہبہ ہے باب ثلاثی مجرد سے، لیکن اس کے بعد بازر بھی آیا، دیکھ سکتے ہیں آپ، لذہبہ بھی، تو یہ بن گیا ہے متعدی، لازم سے متعدی بن گیا ہے. ذہبہ کا مطلب ہوتا ہے جانا، لیکن ذہبہ بھی کا مطلب ہوتا ہے لے جانا. تو اللہ فرماتا ہے اور اللہ چاہے تو لے جاتا ان کے کانوں کو بھی اور ان کی آنکھوں کو بھی، کیونکہ ان اللہ، بے شک اللہ تعالیٰ، علی کل شیء قدیر، ہر چیز پر قادر ہے. تو یہ آیت کا ٹکڑا آپ یاد رکھیے گا. ان اللہ علی کل شیء قدیر کا مطلب ہے کہ یہ وہ آیت ہے جس کے اندازے کے مطابق، جس کے علم کے مطابق، یہ محدثین کا متفقہ اصول ہے کہ کوئی قاعدہ جو ہے نا وہ کلیہ نہیں ہے. اب یہ ذرا میں سمجھا دوں آپ کو تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے. قاعدہ کا مطلب ہوتا ہے رول یا پرنسپل، اور کلیہ کا مطلب ہوتا ہے کہ وہ رول اور پرنسپل جو آپ نے بنایا ہے وہ ہر ایک پر لگے گا، کوئی مستثنا نہیں ہوگا. لیکن یہ جو آیت ہے اس کے مطابق یہ ہوتا ہے کہ کوئی بھی قاعدہ کلیہ بن ہی نہیں سکتا. اب میں اس کو آپ کو ذرا سمجھا دیتا ہوں. آپ یہ بتائیے کہ کیا یہ رول اور پرنسپل ہے کہ بچہ پیدا ہوتا ہے ماں اور باپ کے ذریعے؟ یہ رول ہے. رول ہے، لیکن کیا یہ رول کمپلیٹ ہے کہ اس سے مستثنا چیزیں ہیں کوئی؟ سر دو لوگ مستثنا ہیں. یہ بتانے کون کون ہے؟ آدم علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام. اور تیسرا بھی آپ بول دیں ہوا بھی ہوا. مستثنا ہے. جی جی بالکل. اچھا، اس کا مطلب ہے یہ پھر قاعدہ کلیہ نہیں ہے، اس نے سب کو اپنے گھیرے میں نہیں لیا بلکہ 3 آدمی سے نکل گئے. ٹھیک ہے جی، سمجھ آ گئی جی؟ جی پھر سر. سمجھ لیں، قاعدہ کا مطلب ہوتا ہے رول، کلیہ کا مطلب ہوتا ہے وہ 100% لگے گا. تو یہ قاعدہ جب 3 آدمی نکل جائیں تو 100% تو ختم ہو گیا. انڈرسٹینڈ جی؟ سمجھ آ گئی اس بات کی؟ بالکل سر. جی سر. ہاں، 100% تب Yes, بنتا sir. ہے جب 100/100 ہو. آپ نے کہا جی پوری کائنات میں 1 ارب کے قریب، 2 ارب کے قریب، 50 ارب کے قریب، 60 ارب کے قریب لوگ پیدا ہوئے، اور وہ سارے کے سارے ماں اور باپ کے ذریعے پیدا ہوئے. قرآن مجید نے جواب دیا کہ ان میں سے 3 مائنس کرو. جب 3 مائنس کرو تو آنسر کبھی بھی 100% نہیں آئے گا. اگین آئی ریپیٹ، فار ایگزامپل اگر آپ 500 نمبر کا پیپر دے رہے ہیں اور آپ کے نمبر آتے ہیں 497، تو بتائیے 497 اوور 500 100% بنے گی؟ No sir, نہیں. No, sir. نہیں بن سکتی. آنسر آپ کا 99 پوائنٹ سم تھنگ آئے گا، 100% نہیں آئے گا. تو اللہ تعالیٰ کی یہ آیت بڑی ہمارے غم کو دور کرنے والی ہے. دیکھیے آپ کو دوسرا قاعدہ بھی سمجھ لیں. دوسرا قاعدہ کیا ہے؟ کیا آگ جلاتی ہے؟ جی ساتھ ساتھ جی جلاتی سر. ہے. آگ جلاتی ہے، لیکن یہ قاعدہ ہے کہ قاعدہ کلیہ ہے؟ قاعدہ کلیہ ہے.
नहीं, इसने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को नहीं हजरत जलाया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम। शाबाश जी, बहुत अच्छी। मेरा ख्याल है आपको समझ आ गई है। बड़ा मुश्किल पॉइंट होता है, लेकिन उम्मीद है मैं कोशिश की है मैंने समझाने की, आपको समझ आ गई है। यस सर। कायदा का मतलब होता है देयर इज सम रूल, कि हर एक पे अप्लाई होगा। कुलिया का मतलब वो साथ मिला ले, कायदा कुलिया कि हर एक पर वो कायदा अप्लाई होगा। लेकिन आग से फिर वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम निकल जाते हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में अल्लाह फरमाता है कुल ना या नारू कूनी बर्दन व सलामन अला इब्राहिम। तो अल्लाह ताला हर चीज पर कादिर है। तो अल्लाह की इस आयत के आगे कोई कायदा कुलिया नहीं है। अगर आपको हर तरह से जवाब मिल जाए, डॉक्टर जवाब दे दे, हकीम जवाब दे दे, परेशान हो जाए आप, तो परेशान ना हो, क्योंकि आपको फिजिकली किसी ने जवाब दिया है। अल्लाह हर चीज पर कादिर है, क्योंकि कोई कायदा कुलिया नहीं। आगे अल्लाह फरमाता है या अय्युहन नास, ए इंसानों। अभी अल्लाह ताला ने सबको मुखातिब किया और बात बड़ी वाज़ेह है। इसको पहले भी हम आपको समझा चुके हैं, मैं दोबारा समझा दूं कि एक टीचर होता है और टीचर के सामने एक क्लासरूम में 50-60 बंदे डिफरेंट जहन के और डिफरेंट तरह के बैठे होते हैं, लेकिन टीचर सबको एक ही तरह पढ़ाता है, सबको एक ही तरह का सिलेबस देता है। आपको पता है अल्लाह ताला ने जब आपको पैदा किया, सबको पैदा किया, सिखों को, ईसाइयों को, मजूसियों को, सबको, कदरियों को, जबरियों को और हिंदुओं को, मजूसियों को, इस तरह सबको पैदा किया। तो अल्लाह ने उनसे पूछा अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? सब ने कहा कालू बला, बिल्कुल आप हमारा रब है, आप हमारे परवरदिगार हैं। इसलिए वो वापस जब आए दुनिया के अंदर, क्लासरूम से बाहर निकले, तितर बितर हो गया और उनके अकीदे तब्दील हो गए। जिस तरह एक टीचर से पढ़ने वाले तमाम बच्चों की कैचिंग पावर आप मानते हैं एक जैसी होती है कि डिफरेंट होती है? नो सर, डिफरेंट होती है। डिफरेंट होती है। कोई बच्चा ज्यादा कंसंट्रेट करता है, वो ज्यादा गौर से सुनता है, कोई बच्चा कम कंसंट्रेट करता है, वो कम गौर से सुनता है। तो अल्लाह ने यहाँ वो याद कराया कि या अय्युहन नास, ए ईमान वालों नहीं फरमाया, फरमाया ए इंसानों, ओ बुदू रब्बकुम, इबादत करो अपने रब की। अल्लज़ी खलक़कुम, जिसने तुम्हें पैदा किया, वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, और उनको भी जो तुमसे पहले थे। सागर पैदा किसने किया है? तो यहाँ अल्लाह ताला ने तौहीद के दलाइल बयान किए हैं और वो चीज़ बयान की है जो सबकी मुश्तरका है। सबको पैदा करने वाला कौन है? अल्लाह सुब्हानहू व तआला। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इसलिए कुरान मजीद में 5 सूरतों को अल्हम्दु से शुरू किया है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सूरत फातिहा, उसके बाद सूरतुल अनाम। अब जरा गौर करते जाएं, अल्लाह ताला फरमाता है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, और फिर सूरह नाम में फरमाया अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी खलक़स समावाति वल अर्ज़ व जअल ज़ुलुमाति वन नूर सुम्मल्लज़ीना कफ़रू बिरब्बिहिम यादिलून। फिर सूरह शुरू करता है काफ को, अल्लाह फरमाता है अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अनज़ला अला अब्दिहिल किताब व लम यजअल लहू इवजा। फिर अल्लाह ने सूरह सबा में फरमाया अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज़ि व लहुल हम्दु फिल आखिरह व हुवल हकीमुल खबीर। फिर 5वीं सूरह जो अल्हम्दुलिल्लाह शुरू होती है वो भी फरमाया सूरह फातिर अल्हम्दुलिल्लाहि फातिरिस समावाति वल अर्ज़ जाइलिल मलाइकति उली अजनिहा मतना व थुलासा व रुबा यज़ीदु फिल खल्क़ि मा यशाअ इन्नल्लाहा अला कुल्लि शैइन क़दीर। तो इसका मतलब है तमाम आयात का मुस्तफाद ये है कि रब पैदा करने वाला वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला है। अगर आप सारी किताबें पढ़ लें, यहूदियत की पढ़ लें, चाहे वो बाइबल है, चाहे वो तालमुद है, चाहे वो बाबली तालमुद है, चाहे वो यरूशलेमी है, चाहे आप हिंदुओं के अंदर आ जाए ओम का पढ़ लें, आप ईश्वर के बारे में पढ़ लें, आप ईसाइयत के अंदर आ जाए उसके अंदर गॉड के बारे में पढ़ लें या फादर के बारे में पढ़ लें, इस तरह आप पीछे चले जाएं मजूसियों के अंदर आ जाए, आपको एक रब का तसव्वुर मिलेगा। हत्ता कि सिखों के अंदर भी आपको एक रब का तसव्वुर मिलेगा। और आपने अगर सिखों की किताब सुनी हुई है जिसका नाम गुरु ग्रंथ है, तो गुरु ग्रंथ का जो सबसे पहला जो आयत है, जो सबसे पहली उसकी मतलब जो उसके अंदर जो भजन मौजूद है, वो सारे का सारा सूरत फातिहा का तर्जुमा है, उसको कहते हैं जापजी। तो अल्लाह फरमाता है कि अब अल्लाह ने वो चीज बयान की जो मुश्तरक है कि तुम्हें और तुमसे पहले लोगों को हमने पैदा किया है। किस लिए? लाल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम अल्लाह ताला से डरो, अल्लाह ताला का तकवा इख्तियार करो, अल्लाह ताला की परहेजगारी इख्तियार करो, अल्लाह ताला के असूल और ज़वाबित से डर जाओ। अल्लाह ने तुम्हें इम्तिहान के लिए पैदा किया है। और क्या फरमाया है? अल्लज़ी जअल लकुमुल अर्ज़ फिराशन, वो अल्लाह जिसने तुम्हारे लिए जमीन को बिछौना बना दिया। आप जानते हैं जब आप किसी को खाना खिलाने लगते हैं तो आप नीचे दस्तरखान बिछाते हैं। हाँ जी, दस्तरखान किस लिए होता है? खाना खाने के लिए बैठ के, या आप उसमें बर्तन रख देते हैं, चीजें रख देते हैं। अल्लाह ने ना कुरान में फरमाया वल अर्ज़ बाद ज़ालिका दहाहा, अल्लाह ताला ने जमीन को बिछा दिया, जमीन को बिछा दिया, और जमीन को बिछाने के बाद ये जमीन हिल रही थी। तो अल्लाह फरमाता वल जिबाल औतादा, ये सूरह अम्मा यतसाअलून है। अल्लाह फरमाता वल जिबाल औतादा, ये आप थंब पिन
تھم پن آپ کو پتا ہوگا جب کوئی اسکول یا کالج میں آپ نے نوٹس بورڈ پہ کوئی چیز لگانی ہوتی ہے تو وہ چونکہ گر جاتی ہے ہلتی ہے تو آپ اس پہ تھم پن لگا کے نا اس کو پریس کرتے ہیں تو وہ فکس ہو جاتی ہے. اللہ نے یہ بنایا اور یہ جو ہے نا اللہ تعالیٰ نے میخیں لگا دی کیل لگا دیے اور آپ کو پتا ہے پہاڑ نیچے سے دیکھا جائے نا نیچے جا کے تو وہ نوکیلی ہوتی ہے جس طرح بچے کی پینسل ہوتی ہے جس کو شارپ کیا ہوتا ہے. تو یہ زمین ہل رہی تھی اللہ نے اس کو کھڑا کر دیا. ارم الذین کفروا ان السماوات والارض کانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي افلا يؤمنون. تو اللہ فرماتا ہے کہ ہم نے زمین کو کیا بنا دیا فرش بنا دیا والسماء بناء اور آسمان کو چھت بنا دیا. اللہ اکبر. آسمان کو اس طرح چھت بنا دیا محفوظ چھت بنا دیا وجعلنا السماء سقفا محفوظا. دوسرے مقام پہ فرمایا ہم نے آسمان کو محفوظ چھت بنا دیا. اور آپ میں سے کسی کو معلوم ہو واٹ از اوزون لیئر؟ اوزون لیئر کیا ہے؟ سر وہ سورج کی غلط شعاعوں کو ہم تک پہنچنے سے روکتی ہے. ہاں جی آپ جانتے ہیں جس طرح آپ چائے کو گرم کرنے کے بعد نیچے اس کے ایک نیٹ رکھتے ہیں جسے چائے پونی کہتے ہیں اور چائے پونی رکھنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ چائے کے اندر جو پتی کے ذرات موجود ہے وہ اوپر رہ جائیں چائے نیچے چلی جائے. ایگزیکٹلی ایسے ہی ہوتا ہے جی. Yes sir, you are right. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دیکھیں اوپر آلموسٹ 40 to 60 مائلز ایک ایسی اللہ تعالیٰ نے نیٹ لگا دی جسے اوزون لیئر کہتے ہیں کہ سورج کی یو وی ریز which are known as ultra violet rays وہ اس میں سے پینیٹریٹ نہیں کرتی. اور سورج کی روشنی جو آپ کے جسم کے لیے جس میں وائٹامن ڈی ہوتا ہے ڈے لائٹ کے اندر ڈے لائٹ سے یاد رکھنا چاہیے ڈی وائٹامن ڈی وافر ہوتا ہے سورج کے اندر. تو اللہ فرماتا ہے کہ آسمان کو ہم نے دوسرے مقام فرمایا سقف محفوظ ہے ایسی چھت بنا دی جو محفوظ ہے. یہ نہیں کہ کتنا مہربان رب ہے کہ وہ آپ کو سورج کی روشنی دے رہا ہے لیکن اس کے اندر سے ایک کثافت دور کر کے جو آپ کے جسم کو جلا سکتی ہے. اللہ فرماتا ہے کہ وہ ہم نے آسمان کو محفوظ چھت بنایا. اب اللہ تعالیٰ نے یہ انسانوں کے لیے بنایا کہ صرف مسلمانوں کے لیے بنایا؟ تمام انسانوں کے لیے. تو پھر انسانوں کو چاہیے نا کہ وہ اپنے اس رب کی عبادت کریں. اس لیے اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ یہ دلیل دی. فرمایا پھر کیا کیا وَأَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً اور اللہ تعالیٰ نے آسمان سے پانی اور پانی اللہ تعالیٰ نے کئی قسمیں پانی کی بیان کی. آپ قرآن پڑھیں تو حیران رہ جائیں گے. اللہ تعالیٰ نے ایک قسم ذکر کی وابل. وابل کہتے ہیں انگلش میں کہتے ہیں ریننگ کیٹس اینڈ ڈاگس موسلا دھار بارش کو. پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تل. تل ایسی بارش کو کہتے ہیں جو بوندا باندی ہلکی ہلکی ڈریزلنگ. اور پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سیب ایسی بارش جو عام طور پہ نازل ہوتی ہے نارمل بارش. پھر اللہ فرماتا ہے غیث ایسی بارش جو بڑی دعاؤں کے بعد میں کہتا ہے یا اللہ بارش کر دے یا اللہ بارش کر دے. تو اللہ تعالیٰ نے آسمان سے مختلف قسم کے بارشوں کے ذریعے پانی کو نازل فرمایا. مان کا یہ جو لفظ ہے یہ نکرہ ہے. کچھ پانی سارا پانی نازل کرتا ہے تو کیا خیال ہے پوری دنیا ڈوب جاتی ہے. ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں سیلاب آتا ہے تھوڑا سا بادل برستا ہے اور پورے کے پورے علاقے زیر آب آ جاتے ہیں. غور کریں اگر پورا کا پورا پانی اللہ ایک دفعہ ہی اتار دے تو دنیا کی کیا کیفیت ہو. ہاں جی پھر زمین پہ خشکی نہ ہو بس پانی ہی ہو. جی پانی ہو جائے. تو اللہ فرماتا ہے میں نے کچھ پانی اتارا. اللہ کا شکر ادا کرو کچھ پانی اتارا ہے. فاخرج بہ پھر اس پانی کے ذریعے اللہ نے نکالا من الثمرات پھلوں اور سبزیوں میں سے رزقاً رزق کس کے لیے لکم تمہارے لیے. فلا تجعلوا للہ اندادا تو اپنے رب کے شریک نہ بناؤ. انداز جمع ہے ند کی. ند کا مطلب ہوتا ہے ایکول کرنا ایکولنٹ کرنا. جس طرح 1/2 = 2/4 = 3/6 تو = 4/8 سب کا آنسر 0.5 آئے گا. اللہ فرماتا ہے اللہ تعالیٰ کے ند نہ بناؤ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ اکیلا ہے اس کے شریک نہ بناؤ. یہ نہ کہو کہ یہ بھی اللہ کی ایکولنٹ ہے. اگر اللہ اس طرح ہے تو یہ بھی اس طرح ہے. وانتم تعلمون اب آپ بتائیں کوئی آدمی چھت بنا سکتا ہے آسمان کی طرح کی؟ نو سر آسمان کی طرح تو نہیں بنا سکتا. آسمان بھلا کیسے بنا ہے؟ بغیر عمد ترونا فرمایا یہ بغیر ستونوں کے بغیر پلرز کے میں نے کھڑی کی اتنی بڑی چھت. اور سورہ ملک میں فرمایا تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا وہو العزیز الغفور الذی خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب اليك البصر خاسئا وهو حسير. اللہ فرماتا ہے وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ. فرمایا ہم نے آسمان کو بنایا. دیکھو اپنی بار بار آنکھیں نکال کر دیکھو غور سے آسمان میں کوئی نقش نظر آتا ہے. تمہاری نگاہ تھک ہار کے نیچے آ جائے گی لیکن تم اللہ تعالیٰ کے بنائے ہوئے آسمان میں کوئی نقش نہیں نکال سکو گے.
تو فرمایا یہ اللہ تعالیٰ کا یہ کام ہے، تو جب اللہ نے آسمان بنایا ہے تو عبادت بھی اللہ کی ہوگی. اور وَإِن كُنتُم، اور اگر تم فی ریب شک میں ہو، مما اس چیز میں نزلنا جو ہم نے نازل کی علی عبدینا اپنے بندے پر. یا اللہ تعالیٰ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے کیا فرمایا؟ عبدینا. عبد کس کو کہتے ہیں؟ بندے کو. اور اللہ تعالیٰ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں آپ تحیات کے بعد کیا پڑھتے ہیں؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ ہاں جی، آگے کیا پڑھتے ہیں؟ واشہد ان محمدن واشهد ان محمد عبدہ ورسولہ. اب تو دیکھیے، اب اللہ تعالیٰ کی ترتیب دیکھیں، عبدہ ورسولہ. آپ یہ بتائیں بچہ پہلے ہے، پہلے بچہ ہوتا ہے کہ پہلے جوان ہوتا ہے پھر وہ بچہ بن جاتا ہے؟ ہاں جی جی، نماز پہلے ہے کہ وضو پہلے؟ وضو پہلے، بچہ پہلے، بچہ پہلے ہے. ہاں بچہ پہلے جوان بچہ بعد میں پہلے. بنتا ہے. آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں پہلے اللہ فرماتا ہے عبد ہے، پھر فرمایا رسول ہے. ظاہر ہے کہ رسول رسالت اللہ تعالیٰ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو عطا ہوئی، عبد آپ ہیں، رسالت اللہ نے دے دی، آپ کو منصب دے دیا. اس کے باوجود، رسالت ملنے کے باوجود آپ بھی اللہ کے حکم کے پابند تھے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام خود قرآن مجید کے اندر فرماتے ہیں ان اتبع الا ما یوحى الیہ، میں بھی پابند ہوں اس کا جو میری طرف وحی کی جاتی ہے. یعنی کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ساری عمر نماز پڑھی ہے. ہاں جی پڑھی ہے جی نماز. جی سر. آپ نے ساری عمر روزے رکھے ہیں، بلکہ آپ نے نفلی روزے بہت زیادہ رکھے، آپ رات کو اللہ کی عبادت کیا کرتے تھے، آپ بھی اللہ کی وحی کے پابند تھے. تو اگر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نبی ہونے کے باوجود اللہ کی وحی کے پابند ہیں تو میں اور آپ پابند نہیں ہوں گے؟ یس سر، بالکل ہم بھی پابند ہیں. تو اللہ فرماتا ہے کہ اگر تمہیں شک ہے جو ہم نے اپنے بندے میں نازل فرمایا، فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ، ایک صورت ہی بنا لو اس طرح کی، ایک صورت اس طرح کی بنا لو، اس طرح کی قرآن مجید کی ایک صورت بنا لو. اور قرآن مجید 29 حروف سے بنا ہے، الف سے لے کر یا تک، جسے آپ حروف مقطعات کہتے ہیں، الف لام میم. یہ سنگل بھی ہیں، قاف صاد اور نون. یہ ڈبل بھی ہے جیسے یاسین ہا میم. یہ 3 کے اوپر بھی مشتمل ہے جیسے الف لام میم. یہ 4 کے اوپر بھی مشتمل ہے جیسے الف لام میم صاد. یہ 5 پر بھی مشتمل ہے، ہا میم کاف ہا یا عین صاد، ہا میم عین سین قاف کاف ہا یا عین صاد. تو فرمایا کہ جو مٹیریل تم استعمال کرتے ہو میں بھی وہی استعمال کر رہا ہوں، تو لاؤ اس طرح کی صورت بنا کر. اور آپ کو معلوم ہے یہ آیت قرآن مجید کی صداقت، اسلام کی سچائی کی سب سے بڑی دلیل ہے. اتنے سال گزرنے کے باوجود کوئی آدمی اللہ تعالیٰ کے کلام جیسا کلام بنانے پر قادر نہیں ہوا. اور یہ وہ آیت ہے جس کو پڑھ کر کئی لوگ مسلمان ہوتے ہیں. فرمایا وَدْعُوا، بلا لو، شہداءکم، اپنے شریکوں کو، جو دوسرے لوگ ہیں نا جو تمہارے ساتھ ملتے جلتے ہیں، جو تمہارے ہم نوا ہیں، ہم نوالا، ہم پیار، ان کو بھی بلا لو. سارے کاریگر اکٹھے ہو جاؤ، ایک شاعر نہیں، سب اکٹھے ہو جاؤ. من دون اللہ، اللہ کے علاوہ، جو اللہ کے علاوہ سب کو بلا لو، کیونکہ اللہ تو ہر بنا لے گا. تو آپ اللہ کے علاوہ بناؤ، بلاؤ اور بنا کے دکھا دو، ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو. فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا، اور اگر تم نہ کر سکو، وَلَن تَفْعَلُوا، اور تم ہرگز ایسا نہیں کر سکو گے. تو فرمایا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ، تو اللہ فرماتا ہے کہ پھر اللہ تعالیٰ کی آگ سے ڈر جاؤ جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہیں، اعدت للکافرین، جو کافروں کے لیے تیار کی گئی. یہ آپ اس کی نا یہ دیکھ سکتے ہیں قرآن مجید کی جو آیت ہے اس کے حوالے سے یہ تفسیر لکھی ہوئی ہے. یہ میں اسکرین پہ آپ کو دکھا رہا ہوں، یہ اس لیے تاکہ آپ کو بعد میں جب ریکارڈنگ ملے تو آپ اس کو یہاں دیکھ سکیں. یہ سارے قرآن کے امتیازی پہلو جو میں نے آپ کو بتائے ہیں یہ سارے اس کے اندر موجود ہیں. اور یہ آپ سورہ تفسیر القرآن اس کو پڑھ سکتے ہیں. تو اللہ فرماتا ہے کہ فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا، اور اگر تم ایسا نہ کر سکو اور تم ایسا ہرگز نہیں کر سکو گے، ایسا تم ہرگز نہیں کر سکو گے، تو فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي، اس آگ سے ڈر جاؤ، وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ، جس کا ایندھن لوگ اور پتھر ہے. اللہ اکبر. تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو قرآن مجید کے اندر منع فرمایا وہ کام کرنے سے جس سے اللہ تعالیٰ راضی نہیں ہوتا. پھر اللہ نے آپ کو یہ حکم دیا کہ قُوا أَنفُسَكُمْ وَأَهْلِيكُمْ نَارًا، اپنے آپ کو بھی بچاؤ اور اپنے اہل و عیال کو بھی بچاؤ اس آگ سے. وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ، جس کا ایندھن آگ اور پتھر ہیں. عَلَيْهَا مَلَائِكَةٌ غِلَاظٌ شِدَادٌ لَا يَعْصُونَ اللَّهَ مَا أَمَرَهُمْ وَيَفْعَلُونَ مَا يُؤْمَرُونَ. تو اس کے اندر ایندھن جو ہے وہ لوگ ہیں اور پتھر ہیں. بعض اس ناز سے مراد لیتے ہیں کہ وہ پتھر سے مراد لیتے ہیں وہ پتھر جن کو پوجا گیا، یعنی کہ لوگوں نے بعض بت بنائے
तो बुतों को भी और उन पर पत्थरों को भी इसलिए जहन्नम में डाला जाएगा ताकि लोगों की हसरत जो है उसमें मजीद इजाफा हो कि जिनको हम पूछते रहे और जिनको हम मुश्किल कुशा समझ रहे वो भी हमारे साथ जल रहे हैं। तो फरमाया उइद्दत, ये तैयार की गई है लिल काफिरीन। नार चूंकि मुअन्नस है अरबी जुबान में, ये मुअन्नस समाई है। मुअन्नस समाई का मतलब होता है वो, और वो अल्फाज जो अल्लाह ताला ने बतौर मुअन्नस इसलिए इस्तेमाल किए कि अरब के लोग इनको मुअन्नस इस्तेमाल करते थे सुने सुनाए। वैसे आपको पता है मुअन्नस का कुलिया होता है, इसके आखिर में गोलता होती है, लेकिन नार का लफ्ज मुअन्नस समाई है, इसलिए फरमाया उइद्दत लिल काफिरीन कि ये तैयार की गई है काफरों के लिए। ये आप देख सकते हैं बाज़ उलमा ने कहा है कि शायद में हिजारा से मुराद पत्थर के वो बुत हैं जिनकी पूजा की जाती रही, और इस कौल की तायीद वो दूसरी सूरत से भी हो जाती है, सूरह वो है जो अंबिया में, इन्नकुम वमा ताबुदून मिन दूनिल्लाहि हसबु जहन्नम, सूरह अंबिया की आखिर में आयत मौजूद है कि तुम और जिनको तुम अल्लाह के सिवा इबादत करते थे वो भी जहन्नम का ईंधन होंगे। यहाँ से अंदाजा हो गया काफिरों को ज्यादा हसरत होगी कि जिनको हम माबूद समझते रहे उनकी खुदाई की क्या हकीकत है। ये जी आज आपका सबक मुकम्मल होता है।